किस तरह इस्लाम के दायरे में दाखिल हुए? अल्लाह ताला की तरफ से बहुत सारे ऐसे हिंट मिलते थे, रात सोते हुए जागते हुए सुबह 7 बजे भी रात को भी फील होता था कि जैसे कोई जन्नत का एक टुकड़ा है उसके अंदर मैं आ गया हूँ, जिसके अंदर सब खड़े होते हैं, रुकू में जाते हैं, सजदे में जाते हैं, जिसने मुझे बहुत इम्प्रेस किया। फिर उसके बाद जब मेरी टांग जो है ना वो कटी है ना, तो उसके अंदर मैंने देखा कि कोई ऐसा क्रिश्चियन, कोई ऐसा बंदा मेरे नज़दीक नहीं आया। मुस्लिम्स आए हैं, उन्होंने मुझे एम्बुलेंस में रखा है, उन्होंने ही सारा इंतजाम किया। मेरी आंखें चली गई थी तो वहाँ पे अल्लाह ताला ने मेरे साथ मोजज़े किए। मैंने दुआ की, अल्लाह पाक मैं तो पढ़ाता हूँ, टांग भी कट गई और आंखें भी चली गई, मुझे क्रिश्चियन क्या बोलेंगे कि इसने इस्लाम कबूल कर, जाते ही अंधा हो गया। तो अल्लाह ताला ने आधे घंटे के अंदर अंदर मैंने देखता हूँ कि सब कुछ मैंने डॉक्टर को बताया, डॉक्टर आई कैन सी। रात 1 बजे मुझे हार्ट अटैक हुआ, अपना दिल पकड़ के ना मौत की सारी दहशत को देख रहा हूँ। मुझे हॉस्पिटल लेके गए कार्डियोलॉजी के अंदर, तो जैसे कार्डियोलॉजी के अंदर मेरे ब्लड की रिपोर्टें वगैरह ली हैं कि 4 घंटे बाद रिपोर्टें आएंगी। पहली रिपोर्ट आई उसमें 40 था। डॉक्टरों ने कहा कि किसी दिल का मसला नहीं है, कि अल्लाह ताला कुदरत रखते हैं अपने हबीब के सदके, जो सच्चे दिल से दुआ मांगता है उनको ज़िंदगी भी दे देते हैं। सारे के सारा मेडिकल फेल हो जाता है अल्लाह के सामने। जी, आपका इसमें ग्रामी? मेरा नाम है प्रोफेसर मोहम्मद असलम ताहिर और असलम परवेज़। आप जब क्रिश्चियन थे आपका नाम क्या था? असलम परवेज़। जी, आप किस तरह इस्लाम के दायरे में दाखिल हुए? क्या आपकी ये बेसिकली मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे अल्लाह ताला की तरफ से बहुत सारे ऐसे हिंट मिलते थे और मेरे सिर में अजानें होती रहती थी, मेरे दिमाग में ऐसे होता था कि जैसे बड़ा पुरस्कून हो जाता है। रात सोते हुए जागते हुए सुबह 7 बजे भी रात को भी जब भी यानी कि होता था अजान होते, तो मैं समझता था आई बस, मुझे पता था कि अल्लाह ताला से मैं सवालात पूछता कि ये अजानें क्यों हो रही हैं जबकि अजानों का टाइम भी नहीं है। तो मुझे बुलावा आता था कि मस्जिद पहुँचो, फिर मैं 1-2 दफ़ा जुमा भी पढ़ा, मस्जिद में जाता था, लेकिन नमाज़ तो नहीं आती थी। तो वैसे जैसे दूसरे उठते बैठते थे, तो लेकिन मुझे इतनी मोहब्बत हो गई, वहाँ पे यूनिटी थी मस्जिद के अंदर, सारे झुकते थे अल्लाह के सामने। जब आप मस्जिद में जाते थे तो आपको क्या फीलिंग्स, आपकी क्या फीलिंग्स? ऐसा फील होता था कि जैसे कोई जन्नत का एक टुकड़ा है उसके अंदर मैं आ गया हूँ, जिसके अंदर सारे के सारे अल्लाह के तरफ बराबर झुकते हैं, सब खड़े होते हैं, रुकू में जाते हैं, सजदे में जाते हैं। तो ये बहुत ही ऐसी चीज़ थी जिसने मुझे बहुत इम्प्रेस किया। इतना सुकून मैंने महसूस किया, इतना सुकून, मुझे दिली सुकून बहुत मिलता था जब मैं मस्जिद में जाता था। तो इस तरह फिर मेरे अल्लाह की तरफ से बहुत सारे मेरे मुस्लिम दोस्तों ने मुझे कहा कि आप पढ़े लिखे हैं, आप दायरे इस्लाम में आ जाए। मैंने कहा कि नहीं, ऐसे नहीं मैं आऊँगा, जब तक अल्लाह और अल्लाह के हबीब मुझे नहीं बुलाएंगे मैं नहीं जाऊँगा। तो फिर ऐसे मुझे मोहब्बत बढ़ती रही। कुरान पाक मैंने रखा हुआ था जो इंग्लिश और अरबी की ज़बान में है, तो मैं उसको पढ़ता था। तकरीबन 8-10 साल से मैंने कुरान पाक पढ़ा इंग्लिश वाला। तो फिर और मेरी मोहब्बत बढ़ती गई। फिर उसके बाद जब मेरी टांग जो है ना वो कटी है ना, जी हाँ जी, तो उसके अंदर मैंने देखा कि कोई ऐसा क्रिश्चियन, कोई ऐसा बंदा मेरे नज़दीक नहीं आया। मुस्लिम्स आए हैं, उन्होंने मुझे एम्बुलेंस में रखा है, उन्होंने ही सारा इंतज़ाम किया। लाहौर वाली जो मुस्लिम फैमिली थी जिनके मैं औलाद को पढ़ाया, वो बहुत बड़े कामयाब हैं। उन्होंने मेरा सारा कुछ जो है ना, मैं महीना हॉस्पिटल में रहा हूँ, वो दिन रात उनकी जवान बच्चियाँ और वो सारी बहन जो है ना वो मेरे पास रहती थी। तो मैंने उनके रवैये, एटीट्यूड से बहुत खुश हुआ। डॉक्टर बहुत कोऑपरेटिव थे। तो मैं समझता हूँ कि जिस तरह इस्लाम बहुत सिंपल है, जिनके दिल में अल्लाह की और अल्लाह के हबीब की बहुत ज़्यादा मोहब्बत है, वो कभी भी किसी को, किसी भी इंसान को यूँ तन्हा नहीं छोड़ते। मुझे उनके दिलों में से मोहब्बत मुझे मिली है। अल्लाह और अल्लाह रसूल मैंने उनके ज़िंदगी में देखा है। तो आज वो मेरी बहन जब ये देखेंगे, वो बच्चे देखेंगे, सादिया, शुमाइला है, अकबल है, अकबर है, सारे बच्चे जवान हैं, तो उनकी मोहब्बतें जो है ना बहुत मुझे आज भी इस तरफ जो लेके आई हैं। जब मुझे मेरी आंखें चली गई थी तो सारे जितने भी मुस्लिम्स वहाँ पे थे मेरी बड़ी से हेल्प करते, को व्हील चेयर को धकेल के लेके जा रहा है। तो वहाँ पे अल्लाह ताला ने मेरे साथ मोजज़े किए। मैंने दुआ की, अल्लाह पाक मैं तो पढ़ाता हूँ, अभी मैंने बहुत पढ़ाना है। टांग भी कट गई और आंखें भी चली गई। अल्लाह ताला से बातचीत हो रही थी, मैं उसको अल्लाह ताला से मैंने बात की, अपने सोने हबीब के सबके मेरी आंखें आ जाएँ। मुझे क्रिश्चियन क्या बोलेंगे कि इसने इस्लाम कबूल कर, जाते ही अंधा हो गया। तो फिर क्या मौज़ा हुआ जब आपकी आँखें चली गई थी? तो डॉक्टरों ने क्या आपको कहा कि डॉक्टर्स ने 11 डॉक्टर थे, वो बारी बारी सब अपने अपने रूम में बैठे मुझे चेक करते थे। तो उन्होंने कहा कि ये बहुत ख़तरनाक तौर पे आपके आगे जो ना मोतिये आए हुए हैं, ये कभी अब ठीक नहीं होंगे। मैंने कहा अल्लाह पाक, अब आखिरी में आपके पास आया हूँ सच्चे दिल के साथ, मैं देखना चाहता हूँ, मुझे नहीं पता। मैंने जैसे जिद करते हैं ना, यानी कि जैसे इंसान अल्लाह से बातें करता है। हाँ जी, बातें करते हैं, मेरा डिस्कशन चल रहा है, स्पिरिचुअल रिलेशनशिप चल रहे हैं, तो थोड़ा ज़िद भी किया। मैंने कहा कि मैं देखना चाहता हूँ, मैंने अभी बहुत पढ़ाना है।
تو اللہ تعالیٰ نے آدھے گھنٹے کے اندر اندر میں نے دیکھتا ہوں کہ سب کچھ میں نے ڈاکٹر کو بتایا، ڈاکٹر آئی کین سی نا ایوری ون. تو سب بڑے خوش ہوئے. تو میں نے پھر اللہ تعالیٰ کا شکریہ دیا کہ درود پڑھا. میں نے کہا کہ بہت اللہ پاک آپ کا شکریہ. جب بھی کوئی سچے دل سے، میں آج تمام مسلمس کو کہنا چاہتا ہوں جہاں ڈس اپوائنٹمنٹس ہیں، یہاں مایوسیاں ہیں، اسی وجہ سے کہ آپ سچے دل سے نہیں، سچے دل سے اللہ اور اللہ کے حبیب سے دعا کرو بغیر لالچ کے. اللہ تعالیٰ جانتے ہیں آپ کو کس چیز کی ضرورت ہے. تو میری دعا سنی اللہ تعالیٰ نے، میری آنکھیں واپس کی. پھر 1 اپریل کو رات 1 بجے مجھے ہارٹ اٹیک ہوا. میں دل پکڑ کے بیٹھا تھا. اکمل آیا کیونکہ اس وقت ان کے میں گھر پہ ہی تھا، ہاسپٹل سے ڈسچارج ہو گیا. تو وہ باری باری مجھے دیکھنے آتے تھے رات کے سارے اوقات میں نا. وہ آپ کے جو مسلم دوست تھے، مسلم فیملی جو تھی نا، تو مجھے پوچھنے آتے تھے کسی چیز کی ضرورت تو نہیں ہے. یعنی کہ بیچارے سوتے نہیں تھے، گھنٹے گھنٹے بعد میرے پاس آتے. تو میں اپنا دل پکڑ کے نا موت کی ساری دہشت کو دیکھ رہا ہوں، موت کی جو انٹری ہو رہی ہے میری لائف کے اندر، اور میری لائف جو ہے وہاں سے جا رہی ہے زندگی سے. تو میں سارا تجربہ کر رہا ہوں. تو پھر میں نے باجی کو بلایا. میں نے کہا کہ اکمل جاؤ اپنی ماما کو بلاؤ، ان کو بولو قرآن ہی آئی تھے میرے اوپر پڑھیں. قرآن ہی آئی تھی، بیچاری نے آ کے پڑھی. تو مجھے وومٹنگ ہوئی ہے. وومٹنگ ہوتے ہوئے مجھے سکون آیا، بہت سکون آ گیا، جیسے دل کا کوئی ایسا نہیں ہے. لیکن پھر انہوں نے مجھے ہاسپٹل لے کے گئے کارڈیولوجی کے اندر، یہ لاہور کی بات کر رہا ہوں. تو وہاں پہ 4 لیڈی ڈاکٹر تھی، 2 میل ڈاکٹر تھے. انہوں نے دیکھا، انہوں نے کہا کہ آپ کو تو ECG آپ کا سارا خراب آ رہا ہے اور آپ کو تو بہت خطرناک ہارٹ اٹیک ہوا ہے، شور نہیں ہے کہ آپ جی پائیں، ٹھیک ہے، آپ کو بھی کارڈیولوجی لے کے جانا پڑے گا. تو جیسے کارڈیولوجی کے اندر میرے بلڈ کی رپورٹیں وغیرہ لی ہیں کہ 4 گھنٹے بعد رپورٹیں آئیں گی. تو میں ویل چیئر کے اوپر اللہ تعالیٰ سے میں بالکل رابطے لگے ہوئے ہیں. آپ اللہ کے حبیب سے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے رابطے ہیں، گفتگو جاری ہے. تو میں نے کہا کہ اللہ پاک کس طرح مر جاؤں، بچہ چھوٹا میرا، تو مجھے زندگی چاہیے، میں جینا چاہتا ہوں. نیا اسلام قبول کیا ہے تو میں اور جینا چاہتا ہوں اسلام کے ساتھ، آپ کے ساتھ، آپ کے بیوی کے ساتھ، تمام مسلم جو جتنے بھی ہیں ان کے ساتھ میں جینا چاہتا ہوں. تو میرا دل کا جو معاملہ وہ غلط ہو جائے. پہلی رپورٹ آئی اس میں 40 تھا. ڈاکٹروں نے کہا کہ کسی دل کا مسئلہ نہیں ہے. ایک اور ڈاکٹر تھے مزمل صاحب، انہوں نے کہا ایک اور رپورٹ لو جو رات 8 بجے آنی تھی. اکمل گیا ہے رپورٹ لے کے آیا تو انہوں نے کہا جی نہ دل کے کوئی بیماری ہے، نہ ہم ایڈمٹ کریں گے ان کو، نہ میڈیسن دیں گے. یہ بہت بڑے معجزے ہو رہے ہیں ابھی بھی چھوٹے موٹے، لیکن یہ بہت بڑے معجزے تھے کہ اللہ تعالیٰ قدرت رکھتے ہیں اپنے حبیب کے صدقے. جو سچے دل سے دعا مانگتا ہے ان کو زندگی بھی دے دیتے ہیں. ان کے ہارٹ اٹیک غلط ہو جاتے ہیں، ان کی آنکھوں کے سارا میڈیکل فیل ہو جاتا ہے اللہ کے سامنے. اچھا، اب دائرہ اسلام میں داخل ہونے کے بعد اپنی جو کرسچن کمیونٹی ہے ان کو کیا میسیج دینا چاہتے ہیں؟ میرا ان کے ساتھ یہی میسج ہے کہ دلوں کے اندر کدورتیں نکالیں اور اللہ اور اللہ کے حبیب کو پہچانیں، نفرتیں نکالیں اسلام کے بارے میں، آگے بڑھیں، اس کو امبریس کریں، اور آپ یقیناً ایک نیا جیون ملے گا، ایک نئی زندگی ملے گی آپ کو. آپ حیران ہو جائیں گے کہ پہلے ہم ایسے نہیں تھے جیسے اب ہم بہت اچھے ہو گئے ہیں. اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک دلی سکون اگر آپ محسوس کرنا چاہتے ہیں، یہاں پہ رسپیکٹ ہے، خواتین کی رسپیکٹ ہے، ہر جگہ پہ رسپیکٹ ملتی ہے. ٹھیک ہو گیا؟ تو آپ جتنے بھی کرسچنس مجھے سن رہے ہیں، ظاہر ہے کئی بدوائیں بھی دیں گے، لیکن میری دعا ہے ان کے لیے کہ اللہ تعالیٰ انہیں بھی اپنے نور کی تجلی سے ان کے دلوں کو روشن اور منور کرے تاکہ وہ بھی اللہ اور اللہ کے حبیب کے پاس آئیں. جب آپ دائرہ اسلام میں داخل ہوئے ہیں، آپ کو فیملی وغیرہ کی طرف سے تو کافی معاملات، آپ کے رشتہ دار وغیرہ، ان کا کیا رویہ تھا آپ سے؟ جی، ان کا جو رویہ یہ تھا، میرے ساتھ ایک دشمن والا ہی تھا اور تانے مارتے تھے. جس کو پتہ چلتا تھا وہ تانے، بری باتیں کہتے تھے. دے آلویز پاسڈ اے ویری بیڈ ریمارکس تو میں نے سب کو برداشت کیا. میں نے کہا کہ جب اللہ اور اللہ کا جس کے ساتھ حبیب ہوتا نا، اس کو کبھی کسی چیز کی ضرورت نہیں پڑتی ہے. خیر میرا حصے کے اندر مجھ سے ناانصافیاں کی گئیں اور مجھے مارا پیٹا بھی گیا. آپ نے بھتیجوں نے مجھے مارا بھی ہے، تو میں نے پھر بھی اللہ کے نام پہ ان کو معاف کر دیا. اللہ کے نام پہ ان کو میں نے معاف کر دیا تھا. میری ایک تو سیمنری کی تھرو آؤٹ ایجوکیشن ہے ساری، اور وہاں پہ بہت کچھ پڑھایا جاتا ہے، اتنا کچھ پڑھایا کہ دنیا کے تمام سائنسز، تمام علوم پڑھائے جاتے ہیں. پھر میں نے جب سیمنری چھوڑ کے واپس آیا تھا تو میں نے ماسٹرز کیا انگلش کے اندر. ٹھیک ہو گیا؟ پھر سائیکالوجی کے اندر فلسفہ اور MAIR. چلیں جی، اللہ تعالیٰ آپ کو استقامت دے اس پہ. اور اس کے ساتھ اپنے میزبان شاہد محمود چودھری کو اجازت دیجیے. دیکھتے رہیے لیڈر نیوز. اللہ نگہبان.